अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं डॉक्टर नसीम जावेद यूरोलॉजिस्ट गुर्दे मसाने का सर्जन एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो बहुत कॉमन टॉपिक है और बहुत से वालदैन हमारे पास आते हैं और अपने बच्चों के हवाले से वो कंप्लेन करते हैं। तो मैंने सोचा कि इस मौजू पे एक वीडियो बनानी चाहिए जो कि आम पब्लिक के लिए और बिलखुसूस वालदैन के लिए यकसा मुफीद हो। आज का टॉपिक हमारा है कि बच्चों में रात को पेशाब का बिस्तर पे निकल जाना, जिसे हम नॉक्टर्नल एन्यूरेसिस बोलते हैं। अच्छा, नॉक्टर्नल एन्यूरेसिस एक बहुत कॉमन चीज़ है और इस चीज़ की जो वजूहात हैं ये बहुत हल्की फुल्की से लेके बहुत पेचीदा होने तक हैं। और बहुत से वालदैन हमारे पास आते हैं और उनकी जो है कंप्लेन ये होती है कि हमारा बच्चा बिस्तर पे पेशाब कर देता है और इसको हमने डांटा भी है, डपटा भी है और इसको समझाया है, मुख्तलिफ़ घरेलू टोटके इस्तेमाल किए हैं और मुख्तलिफ़ खाने पीने की चीज़ें दी हैं और कुछ विड्रॉ की हैं अपनी मर्ज़ी से, जो कि उनके घरों में जिस तरह का रवाज है, जैसे बड़े बुज़ुर्ग उनको बताते हैं, तो बच्चा ठीक नहीं हो रहा। तो इस हवाले से अगर हम इसकी जो है डेप्थ में जाएं तो हमें पता चलता है कि बाज़ औक़ात बच्चा एक बहुत ख़तरनाक बीमारी में मुब्तला हो रहा होता है। बाज़ बच्चों में चीज़ें बहुत सिंपल होती हैं मगर वो नफ्सियाती होती हैं, और बाज़ बच्चों में एक एबनॉर्मली लर्न बिहेवियर होता है, यानी उन्होंने पेशाब करने का एक गलत तरीका अंदाज़ सीख लिया होता है घरेलू किसी परेशानी की वजह से या घरेलू टेंशन की वजह से, एंग्ज़ाइटी की वजह से। तो पहले तो मैं इस मौजू को 3 हिस्सों में डिवाइड कर लूँगा। एक ये कि पहले नंबर पे अगर ऐसी सिम्टम्स आएँ तो वालिदैन को क्या और चीज़ ऑब्ज़र्व करनी चाहिए और क्या करना चाहिए, और फिर मैं वजूहात की तरफ इसकी जाऊँगा। तो पहले नंबर पे ये है कि अगर एक बच्चा कंप्लेन करता है, वालिदैन के लिए ये मेरी एक एडवाइस है कि अगर एक बच्चा कंप्लेन करता है ये कि उसका रात को पेशाब निकल जाता है या वो ख़ुद ऑब्ज़र्व करते हैं कि उसका पेशाब निकल गया है, बिस्तर ख़राब हुआ है, तो उनको 3 मज़ीद बातें ऑब्ज़र्व करनी चाहिए बच्चे में। वो ये कि क्या दिन के टाइम भी उस बच्चे का पेशाब कतरा कतरा निकलता रहता है या नहीं निकलता, या वो दिन के टाइम बार बार वॉशरूम में पेशाब के लिए तो नहीं जाता, और तीसरी बात कि क्या उसको इसके साथ कब्ज़ तो नहीं है। और इसके अलावा इस चीज़ के हवाले से उनको ये भी याद रखने की ज़रूरत है कि वो बच्चे की डेवलपमेंटल हिस्ट्री को याद रखें कि क्या उस बच्चे ने चलना फिरना सही उम्र में शुरू किया था, उसकी कमर में कोई किस्म की कोई चोट तो नहीं लगी थी, कभी उसका पखाना तो नहीं निकल जाता, या बच्चा चलने फिरने में कमज़ोरी महसूस तो नहीं करता, या बच्चा ये कंप्लेन तो नहीं करता कि मेरे निचले हिस्से में यानी धड़ के जो निचले धड़ में कमज़ोरी है या उसमें मुझे नमनेस फ़ील होती है, हाथ लगाने से उस तरह का एहसास नहीं होता जैसे कि जिस्म के ऊपर वाले हिस्सों को लगाने से होता है। तो ये सारी बातें वालिदैन को ख़ुद ही पूछ लेनी चाहिए ताकि जब वो डॉक्टर के पास आए तो डॉक्टर को पूछनी ना पड़े। और अब ये है कि वजूहात इसकी बहुत ज़्यादा हैं अजीब तरह की। एक तो जो इसकी ख़तरनाक वजूहात हैं उनमें बच्चे के पेशाब की नाली में रुकावट का होना है, और ऐसी रुकावट जो कि मिस हो गई है, क्योंकि अगर तो रुकावट बहुत सीवियर हो तो उस रुकावट का पता चल जाता है, वो बच्चे में मैनिफेस्ट हो जाती है, पेशाब रुक जाएगा, बच्चे को तकलीफ़ होगी। मगर ऐसी रुकावट जिसमें जो टेम्पररी होती है या पार्शियल ऑब्स्ट्रक्शन होती है, तो पार्शियल ऑब्स्ट्रक्शन जो है स्पेक्ट्रम ऑफ प्रेजेंटेशंस के साथ जो है वो हमारे सामने आती है। उसकी एक यहाँ तक कि हल्की फुल्की सिम्टम्स से ले के बहुत सीवियर सिम्टम्स तक, जैसे कि पेशाब का रुक जाना भी शामिल है। तो उसमें एक तो ये पेशाब की रुकावट हो गई। दूसरा, मसाने के अंदर ऐसी कमज़ोरी जिसमें मसाने में आने वाली जो रगें हैं यानी नर्व्स हैं वो कमज़ोर हो गई किसी वजह से। जैसा कि बच्चे एमएमसी के हैं, मेनिंगोमाइलोसील के बच्चे होते हैं जिनकी कमर में पैदाइशी फोड़ा होता है, हराम मगज़ जो है सही तरीके से डेवलप नहीं होता या स्पाइनल कॉर्ड से, रीढ़ की हड्डी से बाहर पड़ा होता है। तो ऐसी सूरत में अगर उसका ऑपरेशन करवा भी लिया जाए तो उसमें इस बात का कभी इम्कान होता है कि वो उसमें से जो रगें हैं वो कमज़ोर रह जाएंगी और वो मसाना जो है वो नॉर्मली बिहेव नहीं करेगा जैसे उसे करना चाहिए। अच्छा, इसके अलावा तीसरी वजह मसाने में किसी पत्थरी का होना या किसी इन्फेक्शन का होना है, और यूरिन मसाने में आने वाला जो यूरिन किडनी से आ रहा है वो यूरिन वापस किडनी में जा रहा है।
بیسیکلی جو یوریٹر جہاں مثانے میں جوائن کرتا ہے، یعنی گردے کی جو نالی جہاں مثانے میں جڑتی ہے، وہاں ایک نو ریٹرن ویلو کی طرح وہ کام کرتی ہے، اس وی یو جے، اس کو ہم وی یو جے بولتے ہیں. اور وہ جو ہے وہ اس وی یو جے سے یورین واپس کڈنی میں نہیں جانا چاہیے نارملی. مگر اگر وہ کسی وجہ سے واپس جانے لگے، پیشاب کی کوئی رکاوٹ ہو، یا وہ پیدائشی طور پہ اس میں کوئی ایسی خرابی ہو جس کی وجہ سے وہ یورین واپس جانے سے نہ رک سکے، تو ایسی صورت میں جو سمٹمز آتی ہیں وہ بھی اسی طرح کی آتی ہیں کہ جس میں بچے کا پیشاب رات کو نکل جاتا ہے، دن میں پیشاب بار بار آتا ہے، اور اس کے ساتھ ایسوسیٹڈ کانسٹیپیشن ہوتی ہے. بس اوقات بعض بچوں میں صرف قبض ہوتی ہے، اور قبض کی وجہ سے جو نروز ہیں ان پہ پریشر آ رہا ہوتا ہے، اور مثانے کے اوپر پریشر آ رہا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے پیشاب بھی رک رہا ہوتا ہے اور مثانہ بھی مس بیہیو کر رہا ہوتا ہے. تو ایسی صورت میں اگر ہم جب قبض کا علاج کرتے ہیں تو مریض ویسے ہی ٹھیک ہو جاتا ہے، اور وہ اس کے یورینری پرابلمس بھی ٹھیک ہو جاتے ہیں. تو یہ اس کی وجوہات ہیں. اور اس میں یہ بتاتا چلوں کہ جو اس کا طریقہ علاج ہے وہ اس بات پہ منحصر ہے کہ ہم اس کی تشخیص کیسے کرتے ہیں. یاد رکھیے کہ جو صحیح علاج ہے وہ صحیح تشخیص کے مرہون منت ہے. اگر ہم ہوائی تیر چلاتے جائیں گے، تشخیص کے بغیر مختلف ادویات کا تجربہ کرتے رہیں گے، تو اس سے اس بات کا قوی امکان ہے کہ اگر کوئی سیریس مسئلہ ہوا بچے کو تو وہ بگڑ جائے گا اور وہ خراب ہو جائے گا، اور اس سٹیج پہ آپ ہاسپٹل بچے کو لے کر آئیں گے جب اس کا بہت زیادہ فائدہ نہیں کیا جا سکتا. تو اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ایسے بچے جو یورینری انکانٹیننس، یعنی قطرہ قطرہ پیشاب کا نکلتے رہنا، یا رات کو بستر پہ پیشاب کر دینا، یا دن میں بار بار پیشاب کی حاجت محسوس ہونا، جس میں ایون اسکول ٹیچرز بھی کمپلین کرتے ہیں کہ یہ بچہ بار بار بریک لے کے واش روم میں جاتا ہے اور واش روم میں دیر تک بیٹھا رہتا ہے، اور بچہ یہ کمپلین کرتا ہے کہ مجھے پوری طرح پیشاب کھل کے نہیں آتا، یا اگر آتا ہے تو درمیان میں رک جاتا ہے اور پھر فوری طور پہ دوبارہ آ جاتا ہے. تو اس طرح کے بہت سے معاملات ہیں. تو وہ ان کا ایک اس ایسوسیشن ہے نوکچرنل انیوریسس سے، یعنی رات کو پیشاب نکل جانے سے. تو ابھی اس کو ہم ٹریٹ کیسے کریں گے؟ ٹریٹ جو ہے وہ اس کا جو ٹریٹمنٹ ہے وہ ہے ہم اس کی وجہ کو ٹریٹ کر لیں. اچھا، اگر ہمیں کوئی وجہ نہ ملے، جسے ہم پرائمری نوکچرنل انیوریسس کہتے ہیں، تو اس کو ہم عام طور پہ اینٹی کولینرجکس ڈرگ سے ٹریٹ کرتے ہیں. اینٹی کولینرجک ڈرگز ایک طرح کی دوائیوں کا گروپ ہے جو کہ مثانے کی حرکت کو کم کرنے کے لیے، اس کی جو موبلٹی کو اور اس کی ایکٹیویٹی کو ریڈیوس کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہیں. تو وہ ہم سمپل دوائیاں دیتے ہیں اور اس کے ساتھ قبض کی دوائی دے دیتے ہیں، تو اس سے بچے عام طور پر ٹھیک ہو جاتے ہیں. مگر سبھی بچوں میں ایسا نہیں ہوتا. جب ہم بچوں کا انویسٹیگیشن کرواتے ہیں، جیسے کہ پیشاب کا ٹیسٹ، یورین کمپلیٹ اور الٹرا ساؤنڈ، تو ہمیں ان میں اکثر اوقات خرابی ایسی نوعیت کی مل جاتی ہے جو ہمیں اس بات میں گائیڈ کرتی ہے کہ ہم فردر اس کے ٹیسٹ کروائیں، اور مزید ٹیسٹوں کی روشنی میں ہم اس نتیجے پہ پہنچ پاتے ہیں کہ مریض کو ایکچوئل بیماری کیا ہے اور اس کا کیسے علاج ممکن ہے. تو بہرحال یہ اس ویڈیو کا مین مقصد یہ تھا کہ والدین کو ہم ایجوکیٹ کریں کہ اگر پیشاب بستر پہ نکل جائے تو بچے کو ڈانٹے ڈپٹے نہیں، اس کو لوگوں کے سامنے، اس کو فیملی ممبرز کے سامنے امبیرس بالکل نہ ہونے دیں، کیونکہ آپ جتنا اس کو شدت سے روکیں گے وہ یہ مسئلہ اتنا ہی شدید ہوگا، کیونکہ اس میں بچہ بے بس ہوتا ہے اور وہ ہرگز اپنے شوق سے یا اپنی کسی شرارت کی وجہ سے یورین پاس نہیں کر رہا ہوتا. کیونکہ جب وہ یورینیٹ کر لیتا ہے تو اس کا جب اسے پتہ چلتا ہے کہ اس کا پیشاب نکل گیا ہے تو وہ آپ سے کہیں زیادہ انگزائٹی کا اور ذہنی دباؤ کا شکار ہو رہا ہوتا ہے اور وہ زیادہ تکلیف میں ہوتا ہے. تو اس لیے برائے مہربانی اس بات کا احساس کیجیے اور اس چیز کا خیال رکھیں کہ جب بھی اس طرح کی سمٹمز ہوں تو بچے کو انکریج کریں کہ وہ اپنے مسائل مزید کھل کے آپ کو بتائے، اور وہ بتائے کہ دن کے ٹائم یا اسکول میں اس کی یورینری ہیبٹس کیسی ہیں. سو ان کنکلوژن ہم یہ کہیں گے اب کہ آپ بچے کے فرینڈ بن جائیں، بچے کو اس معاملے میں ڈانٹے ڈپٹے نہیں، اور کسی قسم کی بھی پرابلم کی صورت میں پیڈیاٹرک یورولوجسٹ سے رابطہ کریں، اور اس کے جو ٹیسٹس ہیں اور بقیہ انویسٹیگیشنز ہیں وہ بر وقت کروائیں. بہت بہت شکریہ. اس کے علاوہ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں تاکہ آپ کو جو لیٹسٹ ویڈیوز ہیں میری وہ ملتی رہیں. اور جو بھی آپ کے ذہن میں کویسچن ہو وہ آپ کومنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، میں اس پہ ایک نئی ویڈیو بناؤں گا. آپ کا بہت بہت شکریہ. مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.